अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू यूट्यूब चैनल लर्न इजी नॉलेज। जी तो गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। जहाँ भी रहें खुश रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, अपने प्यारों के साथ रहें और खुशियाँ बांटते रहें। जी तो गाइस, आज मैं आपके लिए जो पैराग्राफ लेके आई हूँ वो बहुत ही ईजी और बहुत ही इंटरेस्टिंग किस्म का है। इसके हम करेंगे यहाँ पे वर्ड बाय वर्ड मीनिंग, जो मैं यहाँ पे आपके लिए लिखती जाऊंगी। इसके अलावा हम इसकी प्रोनाउंसिएशन सीखेंगे और इसकी ट्रांसलेशन भी करेंगे। ये तो गाइस, शुरू करते हैं अपना आज का पैराग्राफ। हमारे पैराग्राफ का नाम है पैट्रियटिज्म, यानी कि हुब्बुल वतनी। पैट्रियटिज्म, हुब्बुल वतनी, यानी अपने मुल्क से प्यार, अपने मुल्क के साथ जो है वो वफादार होना, अपने मुल्क की खातिर जो है जान देने से भी ना घबराना। शुरू करते हैं अपना फर्स्ट सेंटेंस। पैट्रियटिज्म इज अ डीप लव एंड लॉयल्टी टू वंस कंट्री। पैट्रियटिज्म यानी हुब्बुल वतनी इज है आ एक डीप, डीप यानी कि गहरी, लव मोहब्बत, एंड और लॉयल्टी यानी वफादारी, टू वंस कंट्री, टू वंस। अब यहाँ पे ये जो साइन आ रहा है वंस, इसका मतलब होता है किसी चीज़ की मलकियत को जाहिर करना। ठीक है, किसी चीज़ की हकमियत या मलकियत जाहिर होना। और इसका मीनिंग जो है वो मुख्तलिफ सेंटेंस के लिहाज से जो है वो चेंज होता है। जैसे कि इसका मीनिंग जो होता है वो है का, की, के, को वगैरह, जो है वो इस तरह के इसके मीनिंग्स है और ये किसी चीज़ की मलकियत को जाहिर करता है। अब इसका हम लिखेंगे अपने, वंस कंट्री, कंट्री यानी कि मुल्क। ठीक है, अपने, वंस अपने से, कंट्री मुल्क। पैट्रियटिज्म इज अ डीप लव एंड लॉयल्टी टू वंस अ कंट्री, यानी हुब्बुल वतनी अपने मुल्क से गहरी मोहब्बत और वफादारी है। इट इन्वॉल्व्स प्राइड इन योर नेशंस हिस्ट्री। इट इन्वॉल्व्स यानी इट इस, इन्वॉल्व्स यानी कि शामिल है, इन्वॉल्व्स यानी शामिल है, प्राइड, प्राइड मतलब के फखर। ठीक है, इन योर, इन में, योर यानी कि आपकी, नेशंस, देखा फिर वो साइन आ गया एपोस्ट्रॉफी का। नेशंस हम लिखेंगे कौम की, नेशन का मतलब कौम और इस साइन का मतलब की। हिस्ट्री, हिस्ट्री तारीख। इट इन्वॉल्व्स प्राइड इन योर नेशंस हिस्ट्री, इसमें जो है आपकी कौम की तारीख शामिल है। कल्चर एंड वैल्यूज, कल्चर यानी कि सकाफत, एंड और वैल्यूज यानी कि इकदार। ठीक है, इट इन्वॉल्व्स प्राइड इन योर नेशंस हिस्ट्री, कल्चर एंड वैल्यूज, इसमें आपकी कौम की तारीख, सकाफत और इकदार पर फख्र शामिल है। पैट्रियोट्स सपोर्ट देयर कंट्री इन टाइम्स ऑफ नीड। पैट्रियोट्स यानी कि मुहिब वतन, यानी अपने मुल्क से प्यार करने वाला, मुहिब वतन। सपोर्ट, सपोर्ट यानी कि साथ देते हैं, सपोर्ट साथ देते हैं, देयर अपनी या उनकी। ठीक है, कंट्री मुल्क, इन में, टाइम्स, टाइम्स यानी कि वक्त, वक्तों में या वक्त में, ऑफ नीड ज़रूरत के। पैट्रियोट्स सपोर्ट देयर कंट्री इन टाइम्स ऑफ नीड, मुहिब वतन जो है वो ज़रूरत के वक्त अपने मुल्क का साथ देते हैं। कंट्रीब्यूटिंग टू इट्स वेलबींग, कंट्रीब्यूटिंग यानी कि हिस्सा डालते हैं, हिस्सा डालते हैं, टू इट्स यानी कि उसकी
वेल बीइंग भलाई। पैट्रियोट्स सपोर्ट देयर कंट्री इन टाइम्स ऑफ नीड, यानी एक मुहिब वतन ज़रूरत के वक्त अपने मुल्क का साथ देते हैं। कंट्रीब्यूटिंग टू इट्स वेल बीइंग, यानी कंट्रीब्यूटिंग हिस्सा डालते हैं, टू इट्स वेल बीइंग उसकी भलाई में, और उसकी भलाई में अपना हिस्सा डालते हैं। पैट्रियोटिज्म ऑफन लीड्स टू अ सेंस ऑफ यूनिटी among citizens, fostering a strong national identity। पैट्रियोटिज्म यानी कि मुहिब वतन, पैट्रियोटिज्म यानी कि हुब्बुल वतनी, ऑफन यानी कि अक्सर, इसमें टी साइलेंट आ रहा है, ऑफन इसको पढ़ेंगे ऑफन। लीड्स टू अ सेंस, लीड्स यानी कि पैदा करना या बनना, बाइस बनना, लीड्स बाइस बनना, टू अ सेंस, सेंस यानी कि एहसास, ऑफ का, यूनिटी, यूनिटी इसका मतलब है इत्तेहाद, यूनिटी का मतलब इत्तेहाद, अमंग यानी के दरमियान, सिटीजन्स शहरियों। फोस्टरिंग, फोस्टरिंग का मतलब फरोग देती है या फरोग देना। एक स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग यानी कि मजबूत। नेशनल आइडेंटिटी, नेशनल यानी कि शहरी, आइडेंटिटी का मतलब, आइडेंटिटी इसका मतलब है मुकम्मल शनाख्त। नेशनल यानी कि कौमी, आइडेंटिटी मुकम्मल शनाख्त, ठीक है। पैट्रियोटिज्म often leads to a sense of unity among citizens, fostering a strong national identity। यानी जब हुब्बुल वतनी का एहसास जो है अक्सर शहरियों के दरमियान इत्तेहाद के, यानी कि इत्तेहाद के एहसास का बायस बनती है, या एक और मजबूत कौमी शनाख्त को फ़रोग़ देती है, ठीक है। It can be expressed through acts of service like volunteering or military service। It यानी कि इसका can be किया जा सकता है, expressed यानी कि इजहार, through के जरिए, acts of service, acts कामों, of के सर्विस यानी कि खिदमत, ठीक है। यानी पैट्रियोटिज्म हुब्बुल वतनी का इजहार मुख्तलिफ कामों के ज़रिए किया जा सकता है, वो खिदमत के काम भी हो सकते हैं। इट कैन बी एक्सप्रेस्ड, इसका इजहार किया जा सकता है, थ्रू एक्ट्स के ज़रिए से, कामों के ज़रिए से, ऑफ सर्विस खिदमत के कामों के ज़रिए से जो है हुब्बुल वतनी का इजहार किया जा सकता है, ठीक है ना। लाइक वॉलंटियरिंग, लाइक जैसे कि वॉलंटियरिंग यानी कि रजाकाराना और मिलिट्री फौजी, सर्विस खिदमत, ठीक है। इट कैन बी एक्सप्रेस्ड थ्रू एक्ट्स ऑफ सर्विस लाइक वॉलंटियरिंग और मिलिट्री सर्विस। इट कैन इसका किया जा सकता है, बी एक्सप्रेस्ड थ्रू इजहार के ज़रिए से, एक्ट्स कामों के, ऑफ सर्विस खिदमत के, यानी इसका इजहार खिदमत के कामों के ज़रिए से भी किया जा सकता है, लाइक वॉलंटियरिंग जैसा कि रज़ाकाराना काम करना, और मिलिट्री सर्विस या फौजी खिदमत, ठीक है। हुब्बुल वतनी का इजहार जो है कैसे किया जा सकता है, इसका इजहार मुख्तलिफ कामों से किया जाता है, मतलब कि खिदमत के कामों के ज़रिए, या फिर रज़ाकाराना या फ़ौजी खिदमत, या कुछ भी जो है आप कर सकते हैं अपनी जो है ना हुब्बुल वतनी को इजहार करने के लिए, इसको ज़ाहिर करने के लिए, ठीक है। हाउएवर एक्सट्रीम पैट्रियोटिज्म कैन समटाइम्स लीड टू अ नेशनलिज्म। हाउएवर यानी कि ताहम या जबकि, एक्सट्रीम, एक्सट्रीम का मतलब इंतहाई,
پیٹریوٹزم یعنی کہ حب الوطنی. کین سم ٹائمس، کین کا مطلب سکتی ہے، بن سکتی ہے، کین بن سکتی ہے. سم ٹائمس بعض اوقات یا کبھی کبھار، بعض اوقات. لیڈ ٹو آر نیشنلزم، لیڈ ٹو آ ٹو لیڈ ٹو نیشنلزم، نیشنلزم کا مطلب قوم پرستی. لیڈ باعث، ٹو نیشنلزم یعنی کہ قوم پرستی. ٹھیک ہے. However, extreme patriotism تاہم انتہائی حب الوطنی can بن سکتی ہے. Sometimes بعض اوقات lead to nationalism یعنی بہت زیادہ، حد سے زیادہ حب الوطنی بھی جو ہے وہ کیا بنتی ہے، بعض اوقات قوم پرستی کا باعث بن جاتی ہے. یعنی اپنے ہی ملک کو اور اپنے ہی جو ہے لوگوں کو ڈیفینڈ کرنا، اور جو ہے انہی کی جو ہے وہ، یعنی کہ ان کے کسی بھی ملک کے لوگوں کو یا کسی بھی مذہب کے لوگوں کو، کسی بھی جو ہے وہ شہر کے لوگوں کو اپنے سے کمتر جاننا، یا پھر ان سے جو ہے نا توہم پرستی کرنا، یا ان سے جو ہے نا خواہ مخواہ کے ایسے کوئی اپنے جیسا نہ سمجھنا. ٹھیک ہے نا، کسی کو نیچ جاننا یا حقیر جاننا، بس اپنے ملک کو، اپنے شہر کو جو ہے اسی کا دفاع کرنا، اسی کو اچھا سمجھنا. تو اس طرح کی جو ہے وہ بہت زیادہ حب الوطنی جو ہے کیا کرتی ہے، قوم پرستی کا باعث بن جاتی ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ جب جو ہے نا یہ انسانیت کا اور شہریوں کا جو ہے وہ حقوق شعور جو ہے نا وہ انسان کے دل سے ختم کر دیتا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ اچھی بات بالکل بھی نہیں ہے. وچ مے بی ہارمفل، وچ جو کہ مے بی ہو سکتا ہے، ہارمفل یعنی کہ نقصان دہ، یعنی وچ میں بی ہارمفل یعنی بہت زیادہ قوم پرستی، نیشنلزم جو ہے وہ بعض اوقات کیا ہوتی ہے، نقصان دہ ہو سکتی ہے یا نقصان کا باعث بن سکتی ہے. ٹھیک ہے نا. ان سمری پیٹریوٹزم از اے پازیٹیو فورس وین، ان میں سمری یعنی کہ خلاصہ، پیٹریوٹزم یعنی حب الوطنی، از ہے آ پازیٹیو، ایک پازیٹیو مثبت، فورس یعنی کہ طاقت یا قوت، وین جب. ٹھیک ہے. ان سمری پیٹریوٹزم از اے پازیٹیو فورس یعنی کہ خلاصے میں، یعنی کہ خلاصہ جو ہم اس کا کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ حب الوطنی جو ہے ایک مثبت قوت ہے جب اٹ پروموٹس لو فار ونس کنٹری، اٹ یہ پروموٹس یعنی کہ فروغ دیتی ہے، لو یعنی کہ محبت کو، فار ونس کنٹری کسی ملک کے، فار ونس کنٹری کسی کے، کنٹری ملک. ٹھیک ہے. یونٹی اینڈ سیوک رسپانسبلٹی، یونٹی یعنی کہ اتحاد، اینڈ اور سیوک رسپانسبلٹی، سیوک یعنی کہ شہری، رسپانسبلٹی یعنی کہ ذمہ داری. بٹ لیکن، بٹ کا مطلب لیکن، اٹ یہ should be balanced with respect for other nations and cultures. should be یعنی کہ ہونا چاہیے، بیلنسڈ متوازن، with کے ساتھ، رسپیکٹ کا مطلب عزت و احترام، ہم یہاں پہ لکھیں گے احترام، فار ادر دوسری نیشنز قوموں، اینڈ اور کلچر یعنی کہ ثقافتوں. ٹھیک ہے. اٹ پروموٹس لو فار ونس اے کنٹری، یہ کسی بھی ملک کے لیے محبت کو فروغ دیتی ہے. یونٹی اتحاد کو، اینڈ اور سیوک شہری رسپانسبلٹی ذمہ داریوں کو، یعنی حب الوطنی جو ہے کسی بھی ملک کے لیے محبت کو، اتحاد کو اور شہری ذمہ داری کو فروغ دیتی ہے. بٹ لیکن اٹ شوڈ بی، اس میں بھی ہونا چاہیے یا یہ ہونا چاہیے، بیلنسڈ متوازن،
ود رسپیکٹ، احترام کے ساتھ، فار ادر نیشنز اینڈ کلچر، یعنی دوسری قوموں اور ثقافتوں کے لیے بھی جو ہے وہ احترام اور کے ساتھ ہونا چاہیے اور متوازن ہونا چاہیے، یعنی کہ کسی کو بھی حقیر یا نیچ نہیں جاننا چاہیے، ہر کوئی جو ہے ہر ایک کسی کا ہر ایک انسان کا بنیادی حق ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ نہیں ہونا چاہیے کہ یہ میرا ملک ہے یا میرا شہر ہے تو بس، یا میرا مذہب ہے تو یہ جو ہے بس ہم ہی صحیح ہیں باقی سارے لوگ غلط ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ہر انسان کی، ہر کسی کی اپنی اپنا ایک ملک، اپنی ایک کلچر اور اپنا ایک مذہب یا ریلیجس ہوتا ہے، تو اس کے حوالے سے جو ہے کسی کو بھی حقیر نہیں جاننا چاہیے، نیچ نہیں جاننا چاہیے، ٹھیک ہے؟ اور ہر ایک میں اتنی حب الوطنی ہونی چاہیے، اپنے ملک کے لیے اتنا پیار ہونا چاہیے کہ اگر کبھی مشکل وقت آن پڑے تو اپنے ملک کے لیے جان دینے سے بھی نہ گھبرائیں، ٹھیک ہے؟ تو گائز کیسا لگا آپ کو آج کا ہمارا یہ پیراگراف؟ آئی ہوپ کہ آپ کو اچھا لگے، اور اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا، اور ہمارے چینل کو جلدی سے سبسکرائب کر دیجیے گا تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آپ کو سب سے پہلے موصول ہو جائے، ٹھیک ہے نا؟ تو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔